बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर है कि ईरान के पास 5th जनरेशन जंगी तैयारे के मौजूद होने के हवाले से बड़ा इंकशाफ सामने आ गया है। ईरान ने पहली बार चीज़ें जो हैं वो डिस्क्लोज करना शुरू कर दी हैं, जबकि अमेरिका ने ईरान पर हमले के लिए अगले 36 घंटों में बहुत गैर मामूली अटैक की तैयारियां कर ली हैं। इस वक्त नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में जो F-35 जंगी तैयारे हैं उन्होंने ईरान को घेर लिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो हैं उनको महफूज मकामात पे मुंतकिल कर दिया गया है, और साथ ही साथ नाज़रीन जो ईरान के पास जो हथियार हैं, जो मिसाइल्स हैं, उनके हवाले से कुछ नई पेशरफ सामने आई है। कार्गो प्लेन्स जो हैं वो रशिया और चाइना से मुसलसल ईरान में उतर रहे हैं। उनके अंदर क्या और किस किस्म के वेपन्स हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन एक और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो दामाद है डेविड कुशनर, वो भी सामने आ गए हैं कि ईरान के ऊपर हमला एक बहुत खौफनाक गलती साबित हो सकता है। और जो विटकॉफ हैं उन्होंने भी वार्निंग जारी की है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मशरक़ वस्ता के अंदर अमरीका के स्ट्राइक ग्रुप के पहुंचने के साथ ही जो ईरान है उसने अपना काउंटर अटैक जो है वो मुकम्मल तौर पे रेडी कर लिया है। ईरान की मदद के लिए रूस और चाइना से गैर मामूली इजाफा हो रहा है। जो कार्गो फ्लाइट्स आ रही हैं ईरान के अंदर मुसलसल उतर रही हैं, उसमें किस किस्म के हथियार हैं ये नाज़रीन अभी राज ही है, लेकिन मुमकिन तौर पर कुछ आइडियाज़ लगाए जा सकते हैं कि ईरान के पास जो एयर डिफेंस सिस्टम है पहले तो मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया था, लेकिन अब जो एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं वो ईरानी भी हैं और ईरान के अपना भी एयर डिफेंस सिस्टम है, और इसके अलावा रशिया का S-400 और HQ-9 जो है वो चाइना का एयर डिफेंस सिस्टम उनको काफ़ी हद तक जो है वो शेल्टर फ्राहम करता है मिसाइलों से और एयर अटैक से। लेकिन नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ईरान के ऊपर हमला करने के लिए जो अमेरिका की तैयारियां हैं वो ईरान की क़यादत को ख़ुसूसन सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो हैं उनको निशाना बनाने की कोशिश कर सकता है, और उसके लिए उन्होंने अंडरग्राउंड जो बंकर्स हैं उनको भी तबाह करने के हवाले से गैर मामूली जो हथियार हैं वो खित्ते के अंदर तैनात कर दिए हैं। आप देखिए कि सेंटकॉम के जो चीफ हैं वो पिछले तकरीबन 12 घंटों से मुसलसल इसराइल के अंदर मीटिंग्स कर रहे हैं। और अटैक के हवाले से नाज़रीन अगर देखा जाए तो इस वक्त पूरी अमेरिकन कौम जो है वो इस हक में नहीं है कि ईरान के साथ जंग छेड़ी जाए, क्योंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जो 2026 के हालिया इक़दामात हैं उसने अमरीकियों के लिए मुश्किलात में इजाफा किया है। यानी बज़ाहिर देखा जाए तो अमरीका अपना जो है वो ज़ोर दिखाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अंदर खाते देखा जाए तो अमरीका अपने बहुत सारे इत्तेहादियों को खो चुका है। यहाँ तक कि नाज़रीन अब जो उनके दामाद हैं जो खुसूसी नुमाइंदे हैं मशरक़ वस्ता के हवाले से डेविड कुशनर, उन्होंने भी इस चीज़ की मुखालफत की है। उन्होंने कहा जी ईरान की जो इस वक्त तैयारियां चल रही हैं वो ऐसी नहीं है कि उनके ऊपर हमला करके आप समझें कि आपके फौजी अड्डे महफूज रहेंगे या फिर इसराइल महफूज रहेगा। उन्होंने कहा जी हमला होगा और बड़ा खौफनाक रद्द-ए-अमल ईरान की जानिब से दिया जाएगा। नाज़रीन, ईरान जो है वो इस वक्त स्टेट ऑफ होम्स को बंद करने की तैयारियां कर रहा है। ईरान अगर ये जो खलीज फारस है वहाँ से तेल की तरसील जो दुनिया के तकरीबन आप यूँ समझ लीजिए कि 50% से ज़्यादा तेल और गैस यहाँ से ट्रांसपोर्ट होता है, अगर इसको जो है वो बंद कर दिया जाए तो तेल की कीमतें आसमान पे पहुँच जाएंगी, मामलात बड़े खौफनाक हद तक ख़राब हो जाएंगे। और दूसरा नाज़रीन उसका नुकसान ये होगा कि तेल के साथ साथ जो अरब ममालिक जहाँ जहाँ पे अमरीका के फौजी अड्डे हैं उनके ऊपर भी अटैक्स किए जाएंगे। खबर ये आ रही है कि चाइना ने खुफिया तौर पर तकरीबन 500 जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं उनका जो सामान है, जो बारूद है, और वो खुफिया तौर पे वहाँ पे पहुँचाया है ईरान में। ईरान के पास नाज़रीन इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में बैलिस्टिक मिसाइल्स मौजूद हैं जिनको रोकना अमेरिका के एयर डिफेंस सिस्टम के लिए, और आपने लास्ट टाइम देखा कि इसराइल के भी बस में नहीं था। यानी
جو ان کا آئرن ڈوم ہے اس نے کافی حد تک جو حملہ آور ڈرونز ہیں اور میزائلز ہیں ان کو انٹرسپٹ کیا، لیکن جس بڑی تعداد میں ایران کی جانب سے یہ حملہ کیا گیا اس میں بہت زیادہ جو میزائلز ہیں انہوں نے جا کے اسرائیل کو ہٹ کیا. تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں. اب امریکن جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ یہ اٹیک نہ کرے. ویٹکاف کی جانب سے بھی جو کہ خصوصی نمائندے ہیں ایران اور امریکہ تعلقات کے حوالے سے، انہوں نے بھی وارننگ جاری کی ہے. قطر ہے، سعودی عرب ہے، ترکی ہے، یہ 3 بڑے ممالک ہیں، یہ بھی امریکہ کو وارن کر رہے ہیں. یعنی اگر امریکہ اس کے باوجود، ان کی مخالفت کے باوجود اٹیک کرتا ہے تو معاملات بڑے خراب ہو جائیں گے. اس وقت ناظرین امریکہ نے اپنے تقریباً 40 سے زیادہ جو اسٹرائک گروپ کے اندر شامل اپنے F-35 جنگی طیارے ہیں ان کو ریڈی کیا ہے ایران کے اوپر حملہ کرنے کے لیے. اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ابتدائی طور پہ جو حملہ امریکہ کی جانب سے کیا جائے گا اس میں امریکی طیارے ہی حصہ لیں گے، اور اگر ضرورت پڑی تو اس کے بعد اسرائیلی ایئر فورس کو حرکت میں لایا جائے گا. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران نے ابھی جو نیا انکشاف کیا ہے اور انہوں نے جو نیا چہرہ کروایا ہے اس نے دنیا کو حیران کر دیا کہ ایران نے اپنا جو 5th جنریشن جنگی طیارہ ہے F-313 اس کا جو اپنا لوکل بنایا ہوا ماڈل ہے، لوکل بنایا ہوا جنگی طیارہ جو 5th جنریشن ہے اس کی رونمائی کر دی ہے. اور انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے وہ اپنے خاص طور پہ جو خود انحصاری ہے ویپنز کے حوالے سے اس کی جانب بڑھ رہا ہے اور اپنا 5th جنریشن جنگی طیارہ انہوں نے ریڈی کر لیا ہے. یہ بہت غیر معمولی. ناظرین چائنا اور رشیا جب ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں تو ان کے لیے طیارہ ریڈی کرنا کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، اور خاص طور پہ جب چائنا کے لیے یہ ریڈ لائن ہو تو ممکنہ طور پہ چائنا نے اپنے جنگی طیارے جو ہیں وہ ہی ان کو پرووائڈ کر دیے ہوں 5th جنریشن جنگی طیارے. اور عین ممکن بھی ہے کہ اس میں پائلٹ جو ہیں وہ کون اس کو آپریٹ کر رہے ہوں. اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہت ساری جو ہے وہ اندر کھاتے گیمیں جو ہیں وہ ضرور چل رہی ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایران اس وقت جو سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی ہیں ان کو محفوظ مقام پہ منتقل کر چکے ہیں. جمعے کی جو وہ پریئر میں موجود ہوتے ہیں تو جمعے کے دن بھی وہ وہاں پہ موجود نہیں تھے، اس سے پہلے بھی ان کو جو ہے وہ پبلک مقامات پہ آنے سے فوری طور پہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے منع کیا گیا تھا اور پھر انہیں محفوظ مقامات پہ منتقل کر دیا گیا ہے. اس وقت ناظرین صورتحال یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل وہ خطے کے اندر ایک بڑی خوفناک جنگ کی تیاریاں کر رہے ہیں. ان کا مقصد صرف اور صرف ایران کے اندر جو موجودہ قیادت ہے اس کو نشانہ بنانا ہے. ان کو نشانہ بنا کے وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اور مقصد ان کا صرف اور صرف شام کی طرح ایران کے انفراسٹرکچر کو اور ایران کی جو فوجی تنصیبات ہیں ان کو اس حد تک تباہ کر دینا ہے کہ ایران دوبارہ سر نہ خطے کے اندر اٹھا سکے. اور مقصد یہ بھی نہیں ہے کہ ایران کی عوام کی بھلائی ہے. ایرانی عوام بھی اس وقت ناظرین فلی چارجڈ ہے، مکمل طور پہ تیار ہے، کیونکہ جو کچھ امریکہ نے ایران کے اندر کرنے کی کوشش کی کہ جی وہ وہاں پہ جس طرح کی فسادات برپا کروا کے وہاں پہ قدم رکھیں گے اور آسانی کے ساتھ موجودہ رجیم جو ہیں اس کو یہ ختم کر دیں گے. لیکن ناظرین وہ پہلا منصوبہ ناکام ہونے کے بعد اب امریکہ نے دوسرے منصوبے کے اوپر عمل درآمد شروع کرنے کے لیے بہت بڑے لیول پہ، تاریخ میں اتنے بڑے لیول پہ ایران کے خلاف تیاریاں نہیں کی گئیں جتنے بڑے لیول پہ ابھی شروع کر دی، یہ مطلب حتمی لیول پہ پہنچا دی گئی ہیں. لگتا یہ ہے کہ اگلے 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران امریکہ کسی وقت بھی ایران کے اوپر حملہ کر سکتا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.